शहबाज शरीफ की मुकराहट समझ आती है, इमरान खान की बढ़ती हुई मकबूलियत, सगी उनकी भतीजी कहती है मुझे इनकी हुकूमत पर एतमाद नहीं है, 13 जमातों पर मुश्तमल हुकूमत है, 155 वाले वजीर आजम को निकाल के आपने साजिश से बाहर फेंका, 86 बंदे वाले जिसपे 1 साल से फर्द जुर्म आयद नहीं होती उसको वजीर आजम बना दिया, फिर 13 जमातों को जबरदस्ती आप ताले में बंद करवा के रख रहे और चाबी उस ताले की किसी और के पास है। ये अंडरस्टैंडिंग है मोहतरमा मरियम नवाज साहबा की, जो मुस्तकबिल में पाकिस्तान की वज़ीर आज़म बनना चाहती हैं, और जिसको जो ख़ानदान पटवारियान है यानी सारे नून लीगी, वो कहते हैं कि ये एक बीकन है, एक लाइट एट द एंड ऑफ द टनल है, ये पाकिस्तानी कौम को लीड करेगी। काउंसलर आज तक वो मुंतहिब नहीं हो सकी, आप ये तवक्को कर रहे हैं कि वो साइफर पे अवाम को अवेयरनेस दे कि साइफर लिखता कौन है, उसका तरीकाकार क्या होता है, उसकी लैंग्वेज क्या होती है, बता सकती थी साइफर का अगर मैटर कर लेते। इस्लामाबाद में इन्होंने कहा है कि जैसे ही कोई शख्स इस्लामाबाद में दाखिल होगा तो फजा से आंसू गैस शेलिंग शुरू हो जाएगी, 8 ड्रोन हैं, हेलीकॉप्टर हैं। बड़ा इनको दावा है इस बात का कि हम ताकत के जरिए लोगों को रोकेंगे, लेकिन यहाँ पर इस्लामाबाद में, रावलपिंडी में इतनी बड़ी तादाद में लोग निकलेंगे कि उनको रोकना इस इंतजामिया के बस की बात मुझे नहीं लगता, क्योंकि जज्बात बहुत हैं। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान समी इब्राहिम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम तज्ज़िया। मेरे साथ है हमारी को एंकर अलीना इलियास यहाँ स्टूडियोज़ में, और हमें ज्वाइन किया है लाहौर से जनाब आरिफ हमीद भट्टी ने। और मौजू है गुफ्तगू शहबाज शरीफ साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस, आज की सियासत, मौजूदा सूरत हाल। आज जो शहबाज साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, अगर उसको आप देखें, अगर आप में से किसी ने देखी है, तो इंतहाई कन्फ्यूज़ नज़र आए, इंतहाई गुस्से में नज़र आए। और अमूमी तौर पर जब कोई मुल्क में तहरीक चलने वाली हो तो हुकूमतों का काम होता है कि मामलात को ठंडा करना, गुफ्तगू के ज़रिए दूसरे फरीक को उसके कोई कंसर्न्स को एड्रेस करना। लेकिन आज इधर तो बिल्कुल इतना गुस्सा, ऐसा लग रहा था कि जैसे शहबाज शरीफ साहब अपोजिशन में हैं। तो आज मैंने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी उसमें तो मुझे ये लगता है कि इस हुकूमत के लिए द पार्टी इज़ ओवर, गेम इज़ ओवर नाउ, क्योंकि इमरान खान बिल्कुल इनके आसाब पर आ गया। और जो इमरान खान ने जो इशू लेके उन्होंने अपनी सियासत की और लोगों को जगाया और लोगों को अपने साथ लेके आए, अब ये उस इशू को सबूतों की बुनियाद पर या दलाइल की बुनियाद पर एड्रेस नहीं कर सकते। तो आज कस्में उठा रहे थे, बार बार ये कह रहे थे, और खुदा दी कसम इमरान खान फ्राडिया है, और मेरे पर यकीन कर लो ये झूठ बोलता है। अब आर्गूमेंट नहीं है, अब तरला प्रोग्राम है। मैं आपको उनकी गुफ्तगू सुनवाता हूँ थोड़ी सी, फिर आरिफ हमीद भट्टी से हम तज्ज़िये का आगाज़ करेंगे। आप उनकी गुफ्तगू सुने तो पता लगेगा कि ये कोई एक हवास बाख्ता शख्स है जिसको पता नहीं कि उसने क्या कहना है और क्या वो कह रहा है। एक जगह पे वो फरमाते हैं कि जनाब इमरान खान बहुत बड़ा 190 मिलियन का डाका है, सरबराही में काबीना ने किया और वो डाका मारा उन्होंने और सबसे बड़ा डाकू है। और फिर आगे चलकर यही कहते हैं कि मैं तो डाका और ये चीज़ें जो है ना, ये अल्फाज ऐसे घटिया हैं कि इस्तेमाल मैं तो करता ही नहीं हूँ, मुझे करना ही नहीं चाहिए। आइए ज़रा सुनते हैं सबसे पहले उन्होंने इमरान खान के बारे में क्या कहा। अब ये कह रहे हैं सबसे बड़ा डाका मारा, फिर उसके बाद कह रहे हैं कि ये मैं इस बहस में नहीं पढ़ूँगा कि डाका मारना नहीं चाहिए। आरिफ हमीद भट्टी साहब, ये मैं इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को मैंने देखा और हर 1 मिनट के बाद एक ऐसी बात आई जो सेल्फ कंट्राडिक्टरी थी, बिल्कुल हारे हुए जैसा कोई हारा हुआ शख्स होता है वो बात करता है, और गुस्से वाली बात, बजाय इसके कि वो कोई इलेक्शन के हवाले से बात करें, मुस्तकबिल के हवाले से बात करें, इमरान खान को गालियाँ। और एक जगह मैं फिर अपनी टीम से कहूँगा कि वो निकाल लें, वो भी आपको सुनवाते हैं, जिसमें उन्होंने कहा मैं खुदा की कसम खा के कहता हूँ ये शख्स बड़ा फ्रॉडिया है और इससे बड़ा फ्रॉड कोई नहीं है। भट्टी साहब, ये जब आर्गूमेंट ख़त्म हो जाए तो फिर इसी तरह की बात होती है ना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। समी साहब, गाली गलोच, इल्ज़ामात, गद्दार, फ्रॉडिया उस वक़्त कहा जाता है जब आपके पास दलाइल गुफ्तगू करने के लिए ना रहें, आप किसी को कन्विंस ना कर सकें। देखें, असल हक़ाइक़ ये हैं, इससे पहले
शहबाज शरीफ साहब अमूमन ऐसी गुफ्तगू तल्ख करते नहीं थे जितनी आज की है। तो मुझे ऐसा लग रहा है जब कोई सिपा सलार जंग पे गया हो और वो ज़हनी तौर पर शिकस्त मान जाए, उसके सारे फौजी मारे जाएं, उस पर उसका मुखालफ कामयाबी का झंडा गाड़ने वाला हो, तो वो सिपा सलार का शक्ल ऐसे हो जाती है जैसे आज मोहतरम शहबाज साहब थी हारे हुए सिपा सलार की तरह। मेरी राय के मुताबिक इमरान खान की बढ़ती हुई मकबूलियत और चारों एजेंसियों ने इन्होंने रिपोर्ट दी है कि इमरान खान ने अगर लॉन्ग मार्च की कॉल दी तो इनको रोकना नामुमकिन है, इनके इख्तियार में नहीं है। खुद इनका मॉडल टाउन जाती उम्रा महफूज नहीं रहेगा। इस दफ़ा मेरी इतला के मुताबिक जी चौक या नेवल में नहीं बैठना। लॉन्ग मार्च की सूरत हाल हमारे एक दोस्त हैं समी इब्राहिम, उन्हें मुझसे ज़्यादा पता है। वो स्ट्रेटजी चेंज हो चुकी है, ज़हनी तौर पर ये शिकस्त खा चुके हैं। बार बार कह रहे हैं कि सबसे बड़ा डाका 50 अरब। तो भाई आपके तो हाफिज बुआए के अकाउंट में 2.5 अरब रुपए आ जाते थे। और आपके पास 6 माह से हुकूमत है, आप इमरान खान पे 1 पैनी रुपए की करप्शन साबित कर सके हैं? सभी साहब मुझे कोई बता दे इनको नाम एक। आपने कहा था जब मैं आऊंगा 6 महीने में मुल्क की तकदीर ठीक कर दूंगा, मेरा नाम बदल देना। तो 6 महीने तो हो गए हैं। पेट्रोल उसी कीमत पे, गैस उसी कीमत पे, रोजमर्रा की अशिया उसी कीमत में, लूट मार। हाँ, एक काम जरूर किया साहब डॉलर ने आके, मसनूई तरीके से इस कौम पर अजाब नाजल किया गया, डॉलर बढ़ाए गए, बिजली की कीमत बढ़ाई गई, रोजमर्रा की अशिया दाल चीनी बढ़ाई गई। उसमें क्या डील हुई जो मैं आपको असल खबर देता हूँ और ये चंद दिनों में क्लियर होने वाली है। इन्होंने कहा था कौम को महंगाई के शिकंजे में इस तरह पीस दो कि अमेरिकन रजीम का लेटर 9 अप्रैल वाला भी कौम भूल जाए, फिर उसमें अदारों को मजबूर करो कि नवाज शरीफ का NRO लो, जिसकी जिंदा मिसाल मरियम का केस ख़त्म हो गया, नैब ने मरियम का वकील बना। इसहाक डॉलर जो 5 साल इश्तिहारी रहे, 5 साल एक ब्राइब वज़ीर आज़म के जहाज में गए आए और आते सार जमानत कराने की बजाय ओथ ले लिया। मरियम का केस खत्म हो गया। काजी समी साहब 22 करोड़ अवाम पे डाका मारा गया है। कौम को गुर्बत की चक्की में पीस के अदारों को बताया गया दिवालिया हो जाएगा मुल्क। तो ये NRO लिया जो इमरान खान साहब के बकौल NRO 2 कंप्लीट हो गया है। तो अब उन्हें पता है कि मेरी हुकूमत ज़्यादा देर नहीं बचनी। आसफ अली जरदारी साहब और नवाज शरीफ के दरमियान नवंबर की तैनाती में सख्त तरीन इख्तलाफात हैं। उसकी वजह से शहबाज शरीफ साहब ने आज, आपको याद होगा, उन्होंने कहा था कि मैं आसफ अली जरदारी को गले में पटा डाल के घसीटूंगा। क्या उन्होंने घसीटा? अब वो कह रहे हैं कि अल्लाह का वास्ता है अवाम उसके लिए ना निकले। अच्छा, तो हाँ, ये यहीं पर भट्टी साहब को रोकना, भट्टी साहब आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है उससे पहले जो वज़ीरों ने गुफ्तगू की है, बुनियादी तौर पर जो इमरान खान की जो पॉलिटिक्स है वो खड़ी है इस पे कि एक साइफ़र में उस अमरीकी साजिश का जिक्र किया गया जिसके तहत ये इम्पोर्टेड गवर्नमेंट मुसल्लत की गई, और इमरान खान ने लोगों में कैंपेन चलाई कि ये एक अमरीकी साजिश है, और उसकी बुनियाद वो साइफ़र था जो पाकिस्तान के सफ़ीर ने भेजा। अब जब ये इनको यकीन हो गया है कि अब ये तहरीक चलने लगी है, इमरान खान लोगों को लेके आ रहे हैं, तो 4-5 दिन पहले इन्होंने साइफ़र के हवाले से ऑडियो लीक्स भी की। फिर हर वज़ीर रोज़ाना एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करता है। शहबाज शरीफ भी आज आ गए और उस साइफ़र की बुनियाद पर इन्होंने इमरान खान के बारे में बुरा भला और जो कुछ कहा। आपको लगता है कि इस वक्त जब पूरी कौम इमरान के साथ खड़ी हो गई है, ऑलमोस्ट हमने देखा है मुख्तलिफ़ शहरों में जाके जलसों में, और अब तैयारी पूरी है उनकी, ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रहे हैं जिसमें ये साइफ़र को हिट करने की कोशिश कर रहे हैं, लोग इनकी बात पर यकीन करेंगे इस साजिश के हवाले से? देखें काजी साहब, अगर लोग इनकी बातों पे यकीन करते होते तो 2018 में इलेक्शन ना हारते।
इमरान खान को रोकना नामुमकिन है। ये खुद साइफर को जाली झूठ फ्रॉड कहते रहे। उस साइफर पर इमरान खान साहब ने नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की 2 मीटिंगें की, जिसमें पाक फौज के 3 मसल्ला सरबराह आते रहे, इनकी आते रहे। इन्हें 5 महीने बाद ये तो कहते थे साइफर का वजूद ही नहीं है, जबकि वो एक हकीकत है। उसमें ये लफ्ज़ है कि अदम एतमाद कामयाब ना हुआ। अब इन्हें समझ नहीं आ रही। देखे, कभी ये तोशाखाना खोलते हैं, कभी फॉरेन फंडिंग खोलते हैं, कभी इमरान खान के खिलाफ दहशतगर्दी का मुकदमा दर्ज कराते हैं। कम से कम 2 दर्जन मुकदमा दर्ज हो चुके हैं। हर चीज़ इनकी उल्टी पड़ रही है, क्योंकि रोज़ बरोज़ अवाम जिस तरह बेलौस सड़कों पे आती है। मैंने सारी उम्र ये कवरेज किया है। लोग वैगने देते हैं, 10-10 हज़ार रुपया देते हैं, फिर लोगों को लेके आते हैं, खाने पीने देते हैं। मैंने रात 2-2 बजे ख़वातीन, बुजुर्ग, बच्चे, नौजवान, कसम से समी साहब अपनी गाड़ियों में बेलौस आके एहतजाज करते हुए लिबर्टी देखा है। अब उस हकीकत को कैसे रोकोगे? एक स्पॉन्सर एहतजाज होता है जो पैसे दे के आप करते हैं, एक मुल्क बचाने के लिए आप आते हैं, एक मकसद के लिए आते हैं, आप डाका रोकने के लिए आते हैं, अपनी नई नस्ल को महफूज करने के लिए आते हैं। मेरी नज़र में इमरान खान डिले कर रहे हैं और उन्हें एंगेज किया जा रहा है, और उसका बंदा शहबाज शरीफ साहब को भी पता है। तो मेरे ख्याल में फौरन होना चाहिए। इमरान खान अब रुकने वाले नहीं। ठीक हो गया। अच्छा, एक शहबाज शरीफ साहब की अलीना, मैं आपको भी एक गुफ्तगू सुनवाना चाहता हूँ। उसमें वो कहते हैं कि साइफर डी कोड नहीं हो सकता। मरियम साहबा कल ये कह रही थी परसों कि अब पूरे मुल्क से, पूरी दुनिया से पाकिस्तान को साइफर आना बंद हो गए हैं। उनके ख़्याल में शायद साइफर जो है वो कोई और चीज़ है। उन्हें ये नहीं पता था कि साइफर एक मरासला है, ख़त है, सफारती ख़त जो हमारे मुल्क का सफ़ीर हमें भेजता है वहाँ की सूरत हाल के मुतालिक, या पाकिस्तान के बारे में अगर कोई वहाँ पर बात हो रही है तो वो, लेकिन वो इसको समझ रही थी शायद कोई ये बाहर की कोई चीज़ है। तो एक तो इस बात की बड़ी शिद्दत से कमी महसूस हुई है कि ये ज़रूर हमारे जो तमाम सियासी जमातों के सरबराह हैं उनको ये ब्रीफिंग होनी चाहिए कि साइफर है किस चीज़ का नाम। क्योंकि आज अभी मैं शहबाज साहब की गुफ्तगू सुनवाता हूँ, वो ये फरमा रहे हैं कि साइफर डी कोड नहीं हो सकता। एक अजीब मंतक दिया उन्होंने कि अगर डी कोड हो तो फिर तो ये चोरी हो जाए। सुनिए ज़रा क्या फरमा रहे हैं जनाब किबला शहबाज शरीफ साहब। अब ये अलीना आपने बात सुनी, साइफर ही कोडेड मैसेज है। जब वो आता है, लैंड करता है फॉरेन ऑफिस में, तो वहाँ पर एक क्रिप्टो सेंटर है, वहाँ पर वो डी कोड होता है। और 2 तरह के साइफर होते हैं, जो कुछ बहुत टॉप सीक्रेट हैं, कुछ सीक्रेट होते हैं। और जिसको एड्रेस किए गए होते हैं फॉरेन ऑफिस, उसको वो साइफर की कॉपी भेजता है। मेन कॉपी जो है उसकी वो फॉरेन ऑफिस में ही रहती है। और ये कह रहे हैं कि साइफर जो है वो डी कोड ही नहीं होता। देखिए सभी साहब, मसला ये है कि ये वो सियासतदान है जो कहते हैं कि 1 किलो अंडे लेने हैं, ठीक है, तो हम इनसे और क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं। और मरियम नवाज साहबा के बारे में तो हम जानते हैं कि वो किस तरह की कमेंट करती हैं और किस तरह की चीज़ें करती हैं। वो तो एक रेडी मेड पॉलिटिशियन है। उनके अब्बा पॉलिटिशियन थे, इसलिए वो भी पॉलिटिशियन बन गई हैं और वो इस मुल्क के साथ और आवाम के साथ इस वक्त मजाक कर रही हैं। लेकिन बात ये है कि अगर ये साइफर डी कोड नहीं हो सकता तो फिर ये जो आप कमेटी बना रहे हैं, चीज़ें कर रहे हैं, जो तहकीकात कर रहे हैं, तो फिर आप कैसे करेंगे? हवा में करेंगे वाली तहकीकात? थोड़ा इनसे यही सवाल करना चाहिए। लेकिन मैं ये चाहती हूँ जैसे कि इमरान खान साहब भी कहते हैं तहकीकात के हवाले से, साइफर के हवाले से, वो यही कहते हैं कि जुडिशल कमीशन बनना चाहिए। तो इस हवाले से अगर आप वाकई तहकीकात करना चाहते हैं, क्योंकि इन्होंने जो तहकीकात की, जिस तरफ आरिफ हमीद भट्टी साहब ने भी इशारा किया है कि अगर इन्होंने कोई तहकीकात की या कुछ भी करते हैं तो आवाम तो इसको नहीं मानेगी। उनको पता है ये सब झूठ बोलते हैं, ये सब डाकू हैं, ये चोर हैं। कह तो ये इस वक्त इमरान खान साहब को कह रहे हैं अपने दिल को तसल्ली देने के लिए। लेकिन जब आप आवाम में निकलते हैं, लोगों में निकलते हैं, तो पूछना लोगों से कि वो डाकू किसे कहते हैं, वो चोर किसे कहते हैं। लेकिन मेरा आरिफ हमीद भट्टी साहब से एक सवाल है। आरिफ साहब, अभी जब समी साहब ने पहला शॉट सुनाया शहबाज शरीफ साहब का, तो उन्होंने एक अल्फाज इस्तेमाल किया, बौखलाहट का शिकार है, परेशानी का शिकार हैं। तो आखिर इस वक्त जो शहबाज शरीफ साहब हैं उनको क्या परेशानी है? क्या उनकी हुकूमत जाने वाली है? अगर उनकी हुकूमत जाने वाली है तो फिर ऑप्शन क्या है? कौन लोग आ रहे हैं? क्योंकि नवाज शरीफ साहब के भी आने की बात की जा रही है। अलीना, आप रोटी को चोची नहीं कहती, मोहतरम कायदे मिल्लत समी इब्राहिम के साथ प्रोग्राम करती हैं। देखें, शहबाज शरीफ की बुकराहट समझ आती है, इमरान खान की बढ़ती हुई मकबूलियत। सगी उनकी भतीजी कहती है मुझे इनकी हुकूमत पर एतमाद नहीं है। 13 जमातों पर मुश्तमल हुकूमत है। 155 वाले वजीर आजम को निकाल के आपने साजिश से बाहर फेंका। 86 बंदे वाले जिसपे 1 साल से फर्द जुर्म आयद नहीं होती, उसको वजीर आजम बना दिया।
پھر ان کو 13 جماعتوں کو زبردستی آپ تالے میں بند کروا کے رکھ رہے ہیں اور چابی اس تالے کی کسی اور کے پاس ہے. وہ گورنر اپنی مرضی سے اسٹیٹ بینک لگا نہیں سکتے. وہ ان کی بے بسی سمجھے. میری خواہش تھی کہ میں بڑا ہو کے سمیع ابراہیم بنوں, وہ میں نہیں بن سکا تو میں کیڑے نکال رہا ہوں. سمیع ابراہیم بندہ ٹھیک نہیں ہے. وہ وزیر اعظم بننا چاہتے تھے, جب تک نواز شریف تھے وہ ناممکن تھے. اب خاندان نے فیصلہ یہ کیا ہے, اطلاع کے مطابق اس کی تردید کر سکتے ہیں وہ, کہ آئندہ وزیر اعظم مسلم لیگ نون کی حکومت آتی ہے جس کے آنے کے ساتھ نہیں ہے, مریم ہوگی. تو شہباز شریف کی پریشانی کا عالم سمجھ آتا ہے. اگر آپ کا سگی بھتیجی آپ پر اعتماد نہ کرے, آپ وزیر اعظم ہو کے مریم کو 5 نام بھیجے کہ نومبر کے فیصلے جا کے بھائی جان کہنا کر دیں, تو سو وٹ. آپ آپ کی بھی آنکھوں سے بہت سی چیزیں نا وہ گزرتی نہیں ہے. میں آپ کو بتاتی ہوں, آپ نے پچھلے دنوں دیکھا نہیں ہے, اتنی محبت ہے چاچا اور بھتیجی میں, دوسرے کو مٹھائیاں منہ میں ڈال رہے تھے. آگے پیچھے کر کے یعنی پہلی دفعہ وزیر اعظم بنے ہیں, کہتے ہیں ایک تے ماڑے سا اتو اولے پہ گئے, بن گئے وزیر اعظم. چلنے دے مکھلانا تھوڑا سا, آپ جیتی بازی ہار جائیں. آپ کو کوئی زبردستی حکومت میں بٹھایا ہے. خود ان کے لوگ وزیر کہتے ہیں کہ یار ساڈا اس تے سکت ہی نہیں تھی. تو یہ علی نا, یہ ان سے ہمدردی کرے. دیکھیں ان کی بھتیجی کی طرح آپ ان سے ناراض نہ ہو. میں آج ان سے ہمدرد ہوں. ان کا بکلاہٹ, ان کا جذباتی, عموماً دھیمے لہجے میں گفتگو کرتے تھے. آج ایسے لگ رہا تھا, انہیں ایسے لگ رہا ہے کہ میں وزیر اعظم کی سیٹ پہ مہمان اداکار ہوں. سمیع ابراہیم صاحب نے مجھے ایک دفعہ کہانی سنائی تھی. وہ ایک بندہ گیا, کہتا ہوئے تو میں جانتا نہیں. انہیں کہا نہیں, وہ میں بڑا بڑا ہیرو ہوں, فلمی ہیرو. کہتا یار میں تو وہ فلم دیکھی, آپ نہیں تھے اس میں. اس نے کہا نہیں میں تھا. کہتا نہیں یار میں نے 2-3 دفعہ دیکھی ہے. کہتا نہیں یار تم نہیں تھے, میں نے دیکھی ہے. اس نے کہا وہ جنازہ جو جا رہا تھا. کہتا ہاں. کہتا میرا تو سی. تو سمجھیا کرو یار, باقی کلا سبھی سب سے پوچھ لے. ٹھیک ہے بھٹی صاحب, یہاں پر مجھے ایک چھوٹا سا وقفہ لینا ہے, واپس ہم آتے ہیں. تو آپ کو سائفر کے بارے میں جو مریم صاحبہ کی انفارمیشن ہے وہ بھی آپ کو اندازہ ہوگا, ان کی گفتگو کا ایک چھوٹا سا حصہ سنائیں گے. اور جو شہباز شریف کا جو ترلے پروگرام ہے جس میں وہ اب آرگیومنٹ ختم ہو گیا, اب وہ پتہ نہیں کیا کچھ کہہ رہے ہیں, وہ بھی آپ کو سنوائیں گے. اور جو پی ٹی آئی کا لانگ مارچ ہے اس کے حوالے سے تیاریاں کیا ہیں دونوں طرف کی, وہ بھی آپ سے شیئر کریں گے, لیکن ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. آپ کو شہباز شریف صاحب کا ہم نے گفتگو سنوائی سائفر کے حوالے سے, اور ابھی آپ کو محترمہ مریم نواز صاحبہ کی میں سائفر کے بارے میں گفتگو سنواتا ہوں. یہ میں اس لیے آپ کو دکھا رہا ہوں تاکہ آپ کو یہ احساس ہو کہ اس ایشو پر جو لوگ بات کر رہے ہیں, جو ہمارے لیڈران ہیں, ان کو اس ایشو کا پتہ کتنا ہے, انڈرسٹینڈنگ کتنی ہے, وہ اس کو سمجھتے کتنا ہے. آئیے سب سے پہلے آپ کو محترمہ مریم نواز صاحبہ نے جو بات کہی سائفر کے حوالے سے, ذرا وہ سن لیں تاکہ آپ کو پھر پتہ چل سکے ان کی لیاقت, ذہانت, تجربہ اور فہم و فراست. عارف حمید بھٹی صاحب, یہ انڈرسٹینڈنگ ہے محترمہ مریم نواز صاحبہ کی, جو مستقبل میں پاکستان کی وزیر اعظم بننا چاہتی ہیں, اور جس کو جو خاندان پٹواریان ہیں یعنی سارے نون لیگی, وہ کہتے ہیں کہ یہ بیکن ہے, ایک یہ لائٹ ایٹ دی اینڈ آف دا ٹنل ہے, یہ پاکستانی قوم کو لیڈ کرے گی. انڈرسٹینڈنگ سائفر کے بارے میں ان کی یہ ہے کہ بیرونی دنیا نے بھیجنے بند کر دیے ہیں, حالانکہ یہ مراسلہ پاکستانی سفیر بھیجتا ہے. بھٹی صاحب. اچھا سمیع صاحب, گزارش یہ ہے کہ موجودہ جو میں بات کرنے لگا ہوں اس سے اس کا کوئی واسطہ نہیں. اچھا, ہمارے ایک دوست نے واقعہ سنایا, اس کا دوست تھا, وہ بیچارہ اس نے اسکول میں ایڈمیشن لیا سفارش پہ, کالج میں داخلہ لیا سفارش پہ, نالائق تھا بڑی میری طرح, لکھنا لکھنا نہیں تھا, میڈیکل کالج میں لیا نالائقی پہ. وہ بیچارہ میٹرک نہیں کر سکا. ایک دن وہ اپنے دوستوں کے ساتھ بیٹھا تھا, کہتا یار میں کابل تے بڑا ہوا, میں ایم اے کر لینا تھی پر میٹرک نہیں کر سکیا. تو یہ تو ایک الگ بات ہے. محترمہ کو شاید جب وہ پریس کانفرنس کرنے لگی, انہیں سائفر کا مطلب بھی نہیں پتا تھا کہ سائفر کبوتر نہیں ہے جو اڑ کے انڈیا چلے جائے گا, افغانستان چلے جائے گا, امریکہ چلے جائے گا.
ایک جو بیرون ملک گفتگو ہوتی ہے آپ کے ایمبیسیڈر کے ساتھ وہاں کی لیڈرشپ کے ساتھ، وہ اس کو اپنے کوڈ میں کر کے پاکستان بھیجتا ہے. وہ کہتے ہیں اب باہر سے کوئی نہیں بھیجے گا. او بھائی یہ کوئی منی ٹریل ہے جو کوئی نہیں دے گا؟ یہ پاکستانی ہے کہ پاناما بنے 5 جج صاحبان بیٹھے، 4 پھر 3 بیٹھے، پھر JIT بنے تو منی ٹریل نہ دے. اب بتائے محترمہ کو سائفر کا مطلب نہیں پتا، کہتے ہیں چوری کرا دیا. اوریجنل تو وزارت داخلہ میں اس میں پڑا، خارجہ میں. تو ان بیچارے کا آپ تھوڑا سا پینک سمجھیں کہ وہ پچھلے 3.5 سال سے روزے رکھ رہی ہیں کہ صبح میں نے وزیر اعظم بننا ہے، وہ نہیں بن پا رہی. وہ 2019 میں نواز شریف صاحب کے ساتھ محترمہ لندن جانا چاہتی تھی، اس NRO کا حصہ تھا. بعد میں عمران خان صاحب نے کہا میں ہر ڈاکو چوروں کو، مبینہ کرپشن میں ملوث لوگوں کو نہیں جانے دوں گا. وہ سٹینڈ لے گئے، حالانکہ کچھ لوگ انہیں بھیجنا چاہتے تھے. اب پھر وزیر اعظم ان کے چچا بن گئے جنہیں وہ نہیں چاہتے تھے. ان کے چچا کے بیٹے حمزہ شہباز وزیر اعلیٰ بن، ان کی باری نہیں آئی. کونسلر آج تک وہ منتخب نہیں ہو سکی. اور آپ یہ توقع کر رہے ہیں کہ وہ سائفر پہ عوام کو اویئرنیس دے کہ سائفر لکھتا کون ہے، اس کا طریقہ کار کیا ہوتا ہے، اس کی لینگویج کیا ہوتی ہے. امریکہ سے آیا ہے، وہ جاتی عمرہ سے نہیں آیا تھا، ساتھ والے گاؤں سے. تو اس میں انہیں اتنا مارجن دیں. وہ بتا سکتی تھی سیفر کا اگر میٹر کر لیتی. سوری میں پھر ادھر آ گیا. اگر انہوں نے وزارت خارجہ میں کام کیا ہوتا، ان کے ساتھ جو بیٹھے تھے آپ کے قریبی دوست، انہوں نے گفتگو ان کو بتایا، یہ جو انہوں نے گفتگو کی، عمران خان صاحب کو تلنگا کہا، کھلنڈرا کہا، اور وہ خود یہ ڈیمانڈ کرتی ہیں کہ ان کے حوالے سے جو گفتگو کی جائے وہ بڑی مہذب ہونی چاہیے. شہباز شریف صاحب کی میں نے بات کہی تھی، وہ ٹیم نے ہماری نے اس کو سارٹ کو، جس میں آپ ذرا سنیے کہ اب آرگومنٹ ختم ہو گیا اور عمران خان صاحب کے بارے میں شہباز شریف صاحب لینگویج کیا استعمال کر رہے ہیں اور کیا فرما رہے ہیں، کیا کہہ رہے ہیں، قسمیں اٹھا رہے ہیں، ترلے کر رہے ہیں. بالکل ایک حواس باختہ اور ایک جیسے ہارا ہوا جواری ہوتا ہے جس کو نظر آ رہا ہے کہ میرے دانے اور مک گئے نے. آئیے ذرا آپ کو وہ بھی سنوا دیتے ہیں. علینا پھر آپ سے کامنٹ لیتا ہوں اس پہ. اب یہ آپ دیکھیں علینا کہ وہ کہہ رہے ہیں خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں یہ فراڈیا ہے. شکل دیکھیں ذرا اور انگلیاں دیکھیں کیسے اوپر نیچے جا رہی ہیں. What do you make out of it؟ یہ تو بالکل ایک ہارا ہوا آدمی جو ہے نا وہ شہباز شریف صاحب کے مکے، میرے تو نہیں مکے. میں چاہوں گی کہ عارف امید بھٹی صاحب جو ہے نا وہ اس پہ کامنٹ کریں. اور اس کے ساتھ ساتھ میرے 2 سوال بھی ہیں، اگر عارف صاحب مجھے اس کا جواب دے دیں، کیونکہ میں نے روٹی کو چوچی کہنا ہے. عارف صاحب اس میں مجھے یہ بتائیں کہ ایک طرف جو صدر صاحب ہیں وہ کہتے ہیں کہ سیاسی استحکام ہونا چاہیے، دوسری طرف جو ہے حماد حسن نے ابھی کہا ہے کہ ہم بہت جلدی کال دے دیں گے ان قریب. باقی خبریں آبویسلی سمیع صاحب کے پاس ہوں گی، جو آپ نے سوال بھی کیا تھا کہ سمیع صاحب بتا سکتے ہیں کہ مارچ کی کیا صورتحال ہے. کیا ایسی پاسبلٹی ہو سکتی ہے کہ تحریک انصاف اسمبلیوں میں آئے؟ دیکھیں اگر وہ آئیں گی تو خودکشی ہوگی. پنجابی کی مثال ہے، نانی نے قسم کیتا پیڑا کیتا کر کے چھڑ دیتا اور پیڑا کیتا. اس کا مطلب ہے کہ نانی دی عمر 90 سال ہے، دند پورے ہے نہیں، سوٹی لے کے چل دیے، کھلوتا جانا نہیں ہے، سمرے بڑھاپے چ ویاہ کرن دی کی لوڑ ہے. چلو ویاہ غلطی نہ کر ہی لیا تو پھر ہے سمرے طلاق بھی دے دیتی. تو میرے خیال میں تو انہیں جانا نہیں چاہیے تھا. لیکن آج جو سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ کے جو جج صاحبان کے ریمارکس تھے، وہ مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ اسی لیے حکومت نے پراپوگنڈا شروع کر دیا وہ جائے. کیونکہ عمران خان صاحب نے ایک بات واضح سینکڑوں مرتبہ کہی ہے کہ صرف اور صرف صاف شفاف الیکشن کی صورت میں وہ ہر ایک بات کرنے کے لیے تیار ہے. اگر وہ صاف شفاف الیکشن کی تاریخ کا اناؤنسمنٹ نہیں کرتے اور اسمبلیوں میں چلے جاتے ہیں اور پھر ان کا احتجاج میرا خیال ہے پسے پردہ چلے جائے گا. کیونکہ اب ان سے زیادہ عوام تنگ آ چکی ہے، کیونکہ عوام کو اتنی دفعہ ڈچ کیا گیا وہ نہیں بھروسہ کر رہی. اب میں نے ان لوگوں کو دیکھا ہے پروٹیسٹ کرتے ہوئے جو بارش ہو تو اپنی گاڑی کے اوپر پردہ ڈال لیتے تھے بارش نہ ہو، لیکن وہ سردیوں میں کھڑے ہو رہے ہیں. تو اب عمران خان نے اگر ایسا کیا میرے خیال میں تو ایک سیاسی غلط فیصلہ ہوگا. دوسرا جو لینا آپ نے بہت اچھے کی، یہ کھلنڈر، غدار، ڈاکو چور، یہ اخلاقی طور پہ ہم دیوالیہ ہو چکے ہیں. ہم اپنے بچوں کو ہمیشہ سمجھاتے ہیں بیٹا سچ بولو، بڑوں کا احترام کرو، یہ تنقید کریں، سیاسی اختلاف کریں، لیکن اتنے گندے لفظ، اتنے سخت لفظ، میرا خیال ہے یہ سیاسی دیوالیے
یا پرورش کا بھی اثر ہوتا ہے. درست. ہمارے لیے تو ہر سیاستدان قابل احترام ہے, ہم تو کسی کو غلط نہیں کہہ رہے, ہم پہ پابندیاں بھی لگاتے ہیں تو ہم انہیں 100 بسم اللہ کہتے ہیں, سمیع صاحب پہ 50 پرچے ہیں, ایئر وے میں پابندی ہے, لیکن ہم نے کسی کے لیے ناصحیحہ الفاظ ایک بھی نکالا ہو. بالکل بھٹی صاحب آپ درست فرما رہے ہیں. مجھے یہاں پر ایک چھوٹا بھٹی صاحب ایک چھوٹا سا وقفہ لینا ہے تو پھر تیاریوں کے حوالے سے بات کرتے ہیں. اسلام آباد کا کچھ آپ کو احوال بتائیں گے کہ یہاں پر کیا کر رہی ہے ایڈمنسٹریشن. بلال جو ہیں ہمارے نمائندے میاں والی سے ہوں گے, کل عمران خان کا وہاں پہ جلسہ ہے, ان سے پوچھیں گے کہ وہاں پر کیا تیاریاں ہیں, لیکن یہ سب ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. تحریک انصاف کے جو کوارٹرز ہیں وہ یہ بتا رہے ہیں کہ بالکل ہر چیز تیار ہے اور عمران خان صاحب 12 ربیع الاول کے بعد کال دیں گے, دھرنا ہوگا, لانگ مارچ ہوگا, اور کیا کس طریقے سے مارچ کیا جائے گا, کہاں سے شروع ہوگا, یہ ساری چیزیں, ساری اطلاعات جو ہیں یہ عمران خان صاحب کے پاس ہیں. کسی کے ساتھ انہوں نے شیئر نہیں کی. آج کے پی کے ہاؤس میں ان کی رپورٹرز کے ساتھ, جرنلسٹوں کے ساتھ جو ملاقات ہوئی اس میں بہت وہ کانفیڈنٹ نظر آئے, بہت ہی پرسکون تھے, اور انہوں نے جو صحافیوں کے سوالات کا جواب دیا اور چیف الیکشن کمشنر کے بارے میں بات کہی, اس حکومت کے بارے میں بات کہی, جو ساری صورتحال ہے اس کا احاطہ کیا, اور انہوں نے کہا کہ یہ اتنا بڑا مارچ ہوگا, اس طرح کا احتجاج ہوگا, قوم اس طرح سے باہر نکلے گی کہ اس حکومت کے لیے بڑا سرپرائز ہوگا. اور یہ انہوں نے امید کا اظہار کیا کہ شاید ضمنی انتخابات بھی نہ ہوں. کیا اس کی وجہ ہے, اتنے پراعتماد کیوں ہیں, یہ میں بھٹی صاحب سے بعد میں پوچھوں گا. لیکن پہلے کل میاں والی میں جلسہ ہے تو بلال جو ہمارے نمائندے ہیں میاں والی سے, وہ ہمارے ان سے بھی ذرا بات کرتے ہیں. بلال السلام علیکم. وعلیکم السلام تنویر صاحب. جی بلال, ایک تو یہ بتائیے کہ یہ جلسہ اس حلقے میں ہو رہا ہے جہاں سے عمران خان صاحب ایم این اے ہیں. 2018 کا الیکشن جیتنے کے بعد وہ پہلی دفعہ اس حلقے میں تقریر کرنے جائیں گے. میاں والی میں تو انہوں نے یقیناً تقریر کی ہے, لیکن اس حلقے میں نہیں کی پہلے. ایک تو بتائیے تیاریاں کیسے ہیں وہاں پر, اور یہ خاص طور پر بتائیے کہ لانگ مارچ کے حوالے سے لوگ کیا کہتے ہیں. لوگ تیار ہیں, ایکسائٹڈ ہیں, نکلیں گے, یا بہت زیادہ لوگ نہیں نکلیں گے؟ آپ کی کیا اسیسمنٹ ہے وہاں پر؟ جی بالکل سبھی صاحب, میں آپ کو بتاتا چلوں تو پی ٹی آئی کے کارکنان بالخصوص میاں والی کے جو نوجوان ہیں جن کے ساتھ ہماری گفتگو ہوئی, تو ان کو کہنا ہے کہ ان کا جذبہ دیکھ کر یہ لگ رہا ہے کہ یہ ایک تو میاں والی کے تاریخ کا سب سے بڑا جلسہ ہوگا. پی ٹی آئی کے ذرائع کے مطابق یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ جلسے میں 1 سے 1.5 لاکھ کے تک کارکنان کی آمد بھی متوقع ہے, جبکہ کارکنان کا کہنا ہے کہ اگر کل کے جلسے میں عمران خان لانگ مارچ کی کال کا اعلان کرتے ہیں تو پی ٹی آئی کے جو کارکنان ہیں میاں والی کے خصوصاً لینڈ پہ نظر آئیں گے. ٹھیک ہو گیا, ٹھیک ہے. تو اب جس جگہ پر جلسہ ہو رہا ہے یہ ایک شہر کے اندر ہے کوئی گراؤنڈ, یا شہر کے باہر ہے؟ جی بالکل, یہ جو جلسہ ہو رہا ہے تو یہ بالکل گراؤنڈ کے اندر ہے, حلقہ N95 اقبال اسٹیڈیم ہے. اس سے پہلے عمران خان نے 2018 کے جنرل الیکشن سے قبل جہاں پہ گورنمنٹ ہائی سکول قمر ملشانی میں جلسہ کیا تھا. اور سبھی صاحب آپ کو ایک اور بات جہاں پہ بتاتا چلوں کہ آج میری گفتگو ہوئی ہے میاں والی کی جو خواتین ونگ کی صدر ہیں ہمارا نیازی صاحب اور جنرل سیکرٹری تنزیلہ خان سے, تو ان کا کہنا تھا کہ ہم نے ڈور ٹو ڈور گھر گھر جا کے عمران خواتین کو دعوت بھی دی, اور یہ اس مرتبہ بلکہ جتنے بھی جلسے ہو چکے ہیں اس حلقہ N95 میں یہ پہلا جلسہ ہوگا جس میں خواتین اس جلسے میں شرکت کریں گی. ٹھیک ہو گیا, بہت شکریہ بلال, بہت شکریہ آپ کا. بھٹی صاحب, لاہور کا سینٹیمنٹ ہے, لوگ, آپ کی کیا اسیسمنٹ ہے؟ عمران خان کال دیتے ہیں تو لوگ نکلیں گے. اس وقت گورنمنٹ کی طرف سے بھی کوئی, پنجاب گورنمنٹ کی طرف سے بھی کوئی لوگوں کو روکنے کی پلاننگ نہیں ہو سکتی, اس لیے کہ یہ کولیشن گورنمنٹ ہے پی ٹی آئی کی اور مسلم لیگ کاف کی. بہت سارے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر جیسے ہی لانگ مارچ کا اعلان ہوتا ہے تو وہاں پر گورنر راج لگا دیا جائے گا, گورنر کے پاس اختیار آ جائے گا اور پی ٹی آئی کے ورکرز کو وہیں پر روکنے کی کوشش کی جائے گی. آپ کیا سن رہے ہیں اس حوالے سے؟ دیکھیں سمیع صاحب, گزارش ہے جو اس وقت مہنگائی کا راج ہے,
13 जमातों पर ज़बरदस्ती की हुकूमत मसलत इम्पोर्टेड की गई है। इन हालात में जो हुकूमत गैर मकबूल हो, गम का अवाम का गमो गुस्सा हो, मुझे दर्जनों लोग मिल चुके हैं जिनके बिजली के बिल कट चुके हैं, मीटर कट चुके हैं, मीटर। वो कह रहे थे इमरान खान ने कब एहतजाज निकाल देनी है, हमें बताया, हमने जाना है। मैं कहा यार आपका तो पीटीआई। उन्होंने कहा जनाब हम हमारे लिए तो हमारे बच्चे मर रहे हैं, हम मर रहे हैं, तो हुकूमत जितनी मर्जी भी सख्ती कर ले। इमरान खान साहब की एक सबसे अच्छी बात है पूरी सियासत में, मैं उन्हें थोड़ा सा पुराना जानता हूँ, कि इस दफ़ा उन्होंने अपनी स्ट्रेटेजी ओपन नहीं की। देखें जिस मुल्क के वज़ीर आज़म के टेलीफोन टेप होते हो, वहाँ स्ट्रेटेजी क्या करोगे? राना सनाउल्लाह साहब जो चाहते हैं एक 15-20 किलोमीटर पे, वो पूरे पाकिस्तान में इस दफ़ा राना सनाउल्लाह की 25 मई की नहली लॉन्ग मार्च की पे तब्दील हो रही है। दाखिली और ख़ारजी रास्ते इतलात के मुताबिक इमरान साहब बेहतर जानते हैं, लेकिन आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की साबिक़ मौजूदा वज़ीर आज़म इमरान खान ने एक सहाफ़ियों से, सॉरी शहबाज शरीफ साहब ने, एक इमरान खान ने की, इनकी फेस रीडिंग पढ़ ले, आपको चेहरा बता देगा कि कौन अपनी शिकस्त मान चुका है और कौन फतह की तरफ गामजन है। तो मेरे ख्याल में इस दफ़ा ये चाहे रेंजर ले आए, खलाई मखलूक ले आए, जिसको मर्जी ले आए, औरतें बच्चे बुजुर्ग हर कुर्बानी के लिए तैयार हैं। इनके पास जेलें कम हैं, लोग उससे बहुत ज़्यादा, पंजाब की जेलों में 55,000 कैदियों की गुंजाइश है, वो मेरे ख्याल है लाखों में चले जाएंगे। लाहौर जाती उमरा और मॉडर्न टाउन से इनका अपना निकलना दुश्वार हो जाएगा, क्योंकि आज जैसे आपने कहा पहले तो पंजाब हुकूमत इनकी थी, 25 मई को तो 2 दिन पहले छापे, गिरफ्तारियाँ, जुल्म, ज़्यादती इंतहा। तो इस दफ़ा शहबाज, लेकिन परवेज़ लाई चले तो गए हैं, लेकिन वो कहानी आपको वो प्रोग्राम के बाद बताऊंगा। लेकिन अवाम मेरा ख्याल है अब इनसे रुकना मुमकिन नहीं है समी साहब, लेकिन इमरान खान साहब जितना डिले कर रहे हैं, मेरा ख्याल है वो शायद अपनी तहरीक को थोड़ा सा पीछे कर रहे हैं। उन्हें अब लोग तैयार हैं, इमरान खान ने फैसला करना है कि वो कब कॉल देते हैं। ठीक हो गया। अच्छा, यहाँ पर जो इस वक्त सूरत हाल है इस्लामाबाद में, जो दाखिली रास्ते हैं मुख्तलिफ, वहाँ पर खंदकें खोद ली गई हैं, सड़कों को तोड़ फोड़। एक सिर्फ गुस्ताखी माफ जी, जरा आवाज समी साहब, सिर्फ एक सेकंड जी, एक सेकंड। लाहौर में मुस्लिम लीग के 2 एमपीए की फैमिली ने, बच्चों ने मुझे बताया हम एहतजाज में जाएंगे। लाहौर जिसे आप नवाज शरीफ का किला कहते थे, अगर मुतलका नून लीग के एमपीएमएनए की फैमिली एहतजाज में जाने के लिए तैयार है, इमरान खान के लॉन्ग मार्च में जाने के लिए तैयार है, तो अवाम साहब लगा ले क्या करेंगे। अब इसका फैसला समी इब्राहिम कायदे मिल्लत करे। बहरहाल भट्टी साहब, यहाँ पर इस्लामाबाद में इन्होंने बड़े कंटेनर और कहा है कि जैसे ही कोई शख्स इस्लामाबाद में दाखिल होगा तो फ़ज़ा से आंसू गैस शेलिंग शुरू हो जाएगी। 8 ड्रोन हैं, हेलीकॉप्टर हैं। बड़ा इनको दावा है इस बात का कि हम ताकत के ज़रिए लोगों को रोकेंगे। लेकिन जो मेरी लोगों से बात हुई है, शहर के अंदर, शहर के बाहर के लोग अगर ना भी पहुंच सके तो यहाँ पर इस्लामाबाद में, रावलपिंडी में इतनी बड़ी तादाद में लोग निकलेंगे कि उनको रोकना इस इंतज़ामिया के बस की बात मुझे नहीं लगता, क्योंकि जज्बात बहुत हैं। और आज की जो शहबाज शरीफ की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, एक बुखलाए हुए वज़ीर-ए-आज़म की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, एक ऐसे शख्स की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी जिसको ये नज़र आ रहा है कि मेरी हुकूमत, मेरे इक़्तिदार का चिराग गुल हो रहा है, और वो तरले भी कर रहा है, धमकियाँ भी दे रहा है। बात जो कर रहा है उसमें कंट्राडिक्शन है, कभी कहता है कि मैं चोर डाकू नहीं कहूँगा, फिर कहता है कि ये सबसे बड़े चोर डाकू हैं। बहरहाल वो तो पूरी कौम ने देखा। कल फिर इंशाअल्लाह नाज़रीन मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद। मंजिल, रास्ता, जज्बा, भयानक सच्चाई से हटाए पर्दे और तोड़ डाली झूठ की बेड़ियां। सलाखों से डरना कैसा जब चट्टानों ने पाला हो। इमरान खान बोल के साथ, जुम्मे से इतवार रात 10 बजे सिर्फ बोल न्यूज पर।
सबसे ज्यादा व्यूज, सबसे ज्यादा रील्स और सबसे ज्यादा रेटिंग के साथ बोल अब भी नंबर 1 पोजीशन पर बरकरार। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।